हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो मैं हूं ज़ईम अब्बास और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ज़ईम अब्बास व्लॉग। तो आज आप लोगों के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके हाज़िर हूँ, क्योंकि जो बहुत से लोग हैं वो मुझे इंस्टाग्राम पे और कमेंट्स में मैसेज कर कर के कह रहे थे कि कोई ऐसा तरीके बताएं जिसके ज़रिए से हम कनाडा जो है आसानी से आ सकते हैं, और कौन से ऐसे तरीके हैं जो लीगल तरीके हैं जिनके ज़रिए जो कनाडा है वो आपको इनवाइट करता है कनाडा में आने के लिए एज अ पीआर या विजिट वीज़े पे या मुख्तलिफ जो है प्रोसेस। तो आज उनके बारे में बात करेंगे। तो आज की जो वीडियो का मेन टॉपिक है वो है 6 इजी वे टू कम टू कनाडा। कौन से ऐसे 6 तरीके हैं जिनके ज़रिए आप कनाडा आसानी से आ सकते हैं। तो तो इसमें जो सबसे पहला जो प्रोग्राम है वो आ जाता है एक्सप्रेस एंट्री प्रोग्राम। तो ये जो प्रोग्राम है ये सबसे जो फास्ट प्रोग्राम है, 6 मंथ के अंदर जो आपको कनाडा बुला लेता है। फिर इसका जो क्राइटेरिया वो थोड़ा बहुत मुश्किल है, उस पर थोड़ा बात करते हैं। तो वो आपको बताता जाऊँ कि जो इसका क्या क्राइटेरिया होता है और आप कैसे उसमें फॉल कर सकते हैं, तो पहले उस पर बात कर लेते हैं। तो इसमें ना 3 चीज़ें आ जाती है। एक आ जाती है फेडरल स्किल वर्कर, एक आ जाता है फेडरल स्किल ट्रेड, और जो इसमें तीसरा आ जाता है वो आ जाता है कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास। तो इसमें जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो ये हैं कि आपका जॉब एक्सपीरियंस होना चाहिए, स्किल्ड होना चाहिए आप, या आपकी कोई प्रोफेशन बहुत अच्छा होना चाहिए। उसके बाद आपका आइलेट स्कोर अच्छा होना चाहिए। तो अगर ये सब चीज़ें आपके पास हैं तो उसके बाद आपने क्या करना है, आपने सेंट्री की जो प्रोफाइल है वो बनानी है। उसके बाद क्या होता है, जो CRA होता है वो आपको आपका जो नंबर है वो बना देता है कि आप कितने नंबर हैं आपकी फ़ाइल के। तो उस नंबरिंग के ज़रिए आपकी जो फ़ाइल होती है वो अप्रूव होती है। अगर आपके जो नंबर्स हैं वो अगर 460 प्लस हो तो फिर जो होता है आपको वो एप्लीकेशन फॉर्म देते हैं और आप फिर एक्सप्रेस एंट्री प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके 460 से जो मार्क्स हैं, जो उसके पॉइंट्स हैं, 460 पॉइंट्स से अगर कम है तो आप फिर उस कैटेगरी में फॉल नहीं करते। तो फिर जो प्रोसेस है ये बहुत हार्ड होता है। बहुत ही कम लोग होते हैं जो इस कैटेगरी में फॉल करते हैं। 460 प्लस जो पॉइंट्स होते हैं वो, अगर आप हाईली प्रोफेशनल हाईली स्किल्ड है तब ही आपके, और आइलेट्स में स्कोर अच्छे हों और आपका एजुकेशन बैकग्राउंड अच्छा हो तो फिर वो आपके जो होते हैं 460 प्लस होते हैं। और मगर ये बहुत मिनिमम सिचुएशंस में ऐसा होता है कि आप इस कैटेगरी में फॉल करते हैं, मगर बहुत से लोग कर भी जाते हैं। तो आप पहले अपनी फ़ाइल बनाएं और उसको चेक कर सकते हैं, तो फिर आपको पता चलेगा कि आप किस कैटेगरी में हैं। तो इसके बाद जो आ जाता है वो आ जाता है कैनेडा एक्सपीरियंस क्लास। तो इसमें वो स्टूडेंट्स आ जाते हैं जो एज इंटरनेशनल स्टूडेंट्स कैनेडा आए होते हैं और उनके पास वर्क एक्सपीरियंस होता है, और जो प्रोग्राम है इसके ज़रिए फॉल करके जो अपनी PR होती है वो इस ज़रिए PR भी ले सकते हैं। तो ये प्रोग्राम होता है, इस प्रोग्राम में सिर्फ वही अप्लाई कर सकता है जिसकी जो इसकी सारी रिक्वायरमेंट्स जिसकी पूरी हो, जो ऑलरेडी कनाडा में हो या स्टूडेंट वीज़े पे हो, और उसके पास जॉब ऑफर हो, जॉब लेटर हो, और उसके पास कैनेडियन एक्सपीरियंस हो। तो जो ये कैटेगरी है ये सिर्फ उनके लिए लोगों के लिए जो एज ए स्टूडेंट ऑलरेडी कनाडा में है। इसके बाद जो दूसरे नंबर पे आ जाता है वो आ जाता है PNP प्रोग्राम। तो PNP प्रोग्राम ये होता है कि कनाडा में 10 प्रोविंसेस हैं, हर प्रोविंस का अपना क्राइटेरिया होता है लोगों को बुलाने का। प्रोविंस के अपने जो पॉइंट्स होते हैं और अपने क्राइटेरिया होता है और अपनी रिक्वायरमेंट्स होती हैं। तो जो लोग एक्सप्रेस एंट्री प्रोग्राम में फॉल नहीं करते, उनके पॉइंट्स पूरे नहीं होते, तो वो लोग इस PNP प्रोग्राम में अप्लाई करते हैं और फिर वो यहाँ अपनी किस्मत को आजमाते हैं। और क्योंकि जो PNP प्रोग्राम है वो हर प्रोविंस का डिफरेंट होता है, उसकी डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स होती हैं। आप तमाम प्रोविंसेस में भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपको पहले उसकी रिक्वायरमेंट्स देखना होती है कि उस हर प्रोविंस की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, आप उसमें फॉल करते भी हैं या नहीं। तो अगर आप उनमें फॉल करते हैं तो आप इजीली उसमें अप्लाई कर सकते हैं, और आपकी अगर सिलेक्शन हो जाती है तो फिर बहुत अच्छी बात है। तो इसके बाद जो तीसरे नंबर पे आ जाता है वो आ जाता है बिज़नेस वीज़ा। तो बिज़नेस वीज़ा जो होता है ना वो उन लोगों के लिए है जिनके पास ऑलरेडी कोई बिज़नेस है या पैसे हैं, जो यहाँ कनाडा में बिज़नेस ओपन कर सकते हैं। वीज़ा के लिए एटलीस्ट आपको 1.5 लाख से 2 लाख डॉलर चाहिए, जो आप एज ए बिज़नेस शो कर सकें, ताकि आप यहाँ जब आएँ तो उनको बताएं कि मैं बिज़नेस करना चाहता हूँ, आप यहाँ इन्वेस्ट करें किसी कंपनी में। या फिर उनका जो मुख्तलिफ हर प्रोविंस के अपने जो प्रोग्राम्स होते हैं वो उसके लिहाज से बिज़नेस वीज़ा भी देते हैं। तो आपको वो बिज़नेस आपको करना ज़रूरी होता है। ये नहीं कि आप जिस शौक करवा दें और आपका काम हो जाएगा, नहीं, आपको यहाँ 100% बिज़नेस करना होगा, उसमें अपने पैसे भी इन्वेस्ट करने हैं, अपना टाइम भी देना है, कंपनी भी बनानी है। जिसका बैकग्राउंड और वो पैसे भी हैं और इन्वेस्ट भी करना चाहता है तो वो इजीली बिज़नेस वीज़ा पे
کینیڈا آ سکتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ورک پرمٹ۔ تو ورک پرمٹ جو ہے اس میں مختلف جو کنڈیشنز ہوتی ہیں اپلائی ہوتی ہیں، اور جو ورک پرمٹ ہے سب سے ہارڈ وے ہے آپ اگر کینیڈا آنا چاہتے ہیں، کیونکہ جو ورک پرمٹ ہے آپ کو اس میں 2-3 چیزیں دیکھنا ہوتی ہیں۔ وہ جو ورک پرمٹ ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کینیڈا میں کوئی آپ کا رشتہ دار ہے یا کوئی امپلائر ہے جس کو آپ جانتے ہیں جو آپ کو جاب آفر دیتا ہے، مگر اس کو یہ ایسے نہیں کہ کوئی بھی آپ کو جاب آفر کر دے، وہ پہلے اس کو گورنمنٹ کو یہ یقین دلانا ہوتا ہے کہ جو یہ ریکوائرمنٹس ہیں جو جاب کے لیے میں اس بندے کو بلانا چاہ رہا ہوں اس کی آلریڈی کینیڈا میں شارٹیج ہے اور مجھے بندہ یہاں نہیں مل رہا، اس وجہ سے میں اس کو انڈیا یا پاکستان سے بلانا چاہ رہا ہوں، تو پھر وہ آپ کو ایز اے ورک پرمٹ آپ کو جاری کر سکتا ہے۔ تو پھر وہ آپ کو دیتا ہے LIM میں دیتا ہے، تو اس کے بعد پھر آپ ورک پرمٹ اپلائی کرتے ہیں، اور جب آپ کا ورک پرمٹ اپروو ہوتا ہے تو پھر آپ کا جو ہے ورک ویزا آ جاتا ہے، اور پھر آپ کینیڈا آ سکتے ہیں، اور ایز این امپلائی آپ اس کے پاس آپ کو کام بھی کرنا ہوتا ہے اور سارا سسٹم ہوتا ہے، مگر یہ جو پروسیس ہے تھوڑا ہارڈ ہوتا ہے، اتنا ایزی نہیں ہے، لیکن بہت سے لوگ جو آتے ہیں وہ اس طریقے سے بھی آتے ہیں۔ پھر اپنا ورک پرمٹ پورا کرنے کے بعد جب ان کا جو ورک پرمٹ ہوتا ہے 2 سال کا اور 4 سال اس کا پورا کرنے کے بعد وہ پھر اپنے PR بھی اپلائی کر لیتے ہیں، تو وہ پھر یہاں PR بھی ہو جاتے ہیں۔ وہ آ جاتا ہے اسٹڈی ویزا۔ تو جو اسٹڈی ویزا ہے وہ سب سے ایزی اور سیکیور راستہ ہے کینیڈا آنے کے لیے۔ تو جو لوگ اسٹوڈنٹ ہیں اور اسٹڈی ویزے پہ کینیڈا آنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے بہت اچھی اپرچونیٹیز ہیں۔ سب سے پہلے ان کو آئٹس دینا ہوتا ہے، اور آئٹس میں اچھے بینڈز لینے پڑتے ہیں اور اچھا سکور کرنا پڑتا ہے۔ اس کے بعد وہ پھر جو مختلف یونیورسٹیز ہیں ان میں اپنا جو آفر لیٹر ہے وہ اپلائی کرتے ہیں۔ اس کے بعد جو کچھ یونیورسٹیز ان کا آفر لیٹر ایکسیپٹ کر لیتی ہیں اور کچھ نہیں کرتی، تو جو یونیورسٹیز ان کا آفر لیٹر ایکسیپٹ کر لیتی ہیں ان کو ان میں سے کسی ایک یونیورسٹی میں اپلائی کرنا ہوتا ہے، چوز کر کے کو جس یونیورسٹی میں جانا چاہتا ہے، جس ایریا میں جانا چاہتے ہیں۔ تو پھر یونیورسٹی چوز کرنے کے بعد ان کو جو 3 سے 4 سیمسٹر جو پہلے ہوتے ہیں ان کی فیس ان کو جمع کروانی پڑتی ہے، جو کہ $15,000 سے $20,000 بنتی ہے، اور پھر ایک ہوتی ہے GIC۔ تو ان کو ایک GIC میں اپنے جو اکاؤنٹ ہوتا ہے کہ کینیڈا گورنمنٹ کو شو کرنا ہوتا ہے کہ میں اپنے خرچے خود اٹھا سکتا ہوں، تو اس میں بھی آپ کو $10,000 جمع کروانا پڑتا ہے۔ تو اس میں آپ کا جو خرچہ ہے وہ تھوڑا زیادہ ہو جاتا ہے، تقریباً $30,000 جو سے $40,000 خرچہ ہو جاتا ہے، جو کہ پاکستانی 70 سے 80 لاکھ روپیہ بنتا ہے۔ اس طریقے سے اسٹڈی ویزا پہ بھی کینیڈا آ سکتے ہیں، اور اس کے بعد پھر آپ ورک پرمٹ پہ ہو جاتے ہیں 2-4 سال کے لیے، اور پھر اس کے بعد آپ PR بھی اپلائی کر سکتے ہیں اور آپ PR بھی ہو جاتے ہیں۔ تو جو سب سے لاسٹ میں آ جاتا ہے وہ آ جاتا ہے وزٹ ویزا۔ تو وزٹ ویزے میں آپ کو اپنی ٹریول ہسٹری شو کرنی پڑتی ہے، بینک سٹیٹمنٹ شو کرنی پڑتی ہے، اور ان کو یہ بتانا پڑتا ہے کہ میں صرف یہاں وزٹ ویزے کے لیے آ رہا ہوں، کہ میں جہاں پرماننٹ نہیں رہ جاؤں گا یا میں ریفیوجی اپلائی نہیں کروں گا۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگ آپ سے کوئی انویٹیشن لیٹر مانگتے ہیں، تاکہ کوئی آپ کا ریلیٹیو رہ رہا ہے جس سے آپ ملنے آ رہے ہیں یا ٹورسٹ ویزے پہ آ رہے ہیں، تو وہ آپ سے پرماننٹ پروف مانگتے ہیں کہ آپ یہاں نہیں رہیں گے۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ ان کو پروف ہو جاتا ہے کہ یہ بندہ واپس جائے گا، آپ کی بینک سٹیٹمنٹ دیکھ کے کہ اس کے پیچھے اس کے پاس پیسے ہیں، اس کے پاس پراپرٹیز ہے، جائیدادیں ہیں، یہ بندہ یہاں نہیں رہے گا، تو اس سے ان کو تسلی ہو جاتی ہے اور وہ آپ کو وزٹ ویزا دیتے ہیں۔ مگر آج کل جو وزٹ ویزا ہے وہ بھی بہت مشکل کر رہے ہیں وزٹ ویزے میں بھی، کیونکہ یہاں لوگ وزٹ ویزے پہ آ کے ورک پرمٹ میں اسے کنورٹ کروا لیتے ہیں۔ اس پہ میں پھر بہت جلد ایک ڈیٹیل ویڈیو بناؤں گا کہ ہاؤ ٹو کنورٹ وزٹ ویزا انٹو ورک پرمٹ۔ تو آپ کو آج کی ویڈیو جو ہے پسند آئی ہوگی، تو آج کی ویڈیو کرتے یہی ہیں، مگر ویڈیو اینڈ کرنے سے پہلے میرا چینل سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر لیں، شیئر کر لیں۔ پھر ملتے ہیں نیو ویڈیو کے ساتھ۔ تھینک یو سو مچ۔